फैसल आबाद डिवीजन भर में काली घटाओं का राज, कहीं यालाबारी और कहीं मूसलाधार बारिश। तेज आंधी के बाद बारिश से मौसम रंगीन हो गया। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान मजीद बारिश की पेशगोई कर दी। अब्रे रहमत बरसी, बिजली जहमत बन गई। जंग सर्कल के 20 फीडर स्ट्रिप आंधी से डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जंग में जारी तकरीब के टेंट भी गिर गए। डीसी शौकत अली, सीईओ हेल्थ समेत दीगर अफसरान भी तकरीब में मौजूद थे। अस्पताल इंतजामिया ने खवातीन को बाहर निकाला। बारिशों का नया सिलसिला, गंदम की फसल के लिए खतरा। फसल को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचने का खदशा। किसानों को फसल बचाने की फिक्र लग गई। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी में बड़ी तब्दीली। आईजी पंजाब अमजद जावेद सलीमी को ओहदे से हटा दिया गया। कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज ने आईजी पंजाब पुलिस आयुनात। साबिक आईजी पंजाब अमजद जावेद सलीमी को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत। बल्दियाती एक्ट 2019 नामंजूर। मानते ही नहीं तो खदोखाल पर बात क्यों करें। नून लीगी और हुकूमती बल्दियाती नुमाइंदे यकजुबां। मेयर फैसलाबाद समेत 12 मेयर्स और 24 जिले चेयरमैन ने जंग का ऐलान कर दिया। लोकल काउंसिल फोरम पर नया निजाम चैलेंज करने का बाकायदा फैसला। बल्दियाती नुमाइंदों का तब्दीली सरकार के खिलाफ ऐलान जंग। कहते हैं इख्तियारात के हवाले से अदालत का दरवाजा खटखटाएंगे। जिला काउंसिल चिन्योट का वाइस चेयरमैन जुल्फकार हैदर शाह की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। महंगाई का रैला रिलीफ बहा ले गया। आटा, चीनी, दालें, घी, तेल जद में। गोश्त, सब्जी भी ज़ेर असर। बिजली गैस की आसमान से बातें करती कीमतें। पेट्रोल पानी एक बराबर। खाना पीना एक तरफ, साहिब इख्तिदार ने जिंदगी जीना भी मुश्किल बना दिया। सरकारी अस्पताल आएं, फ्री मुआयना करवाएं, मुफ्त मशवरा पाएं, अद्वियात बाहर से लें। पहले महंगी दवाइयों का अजाब मुसल्लत हुआ, अब सरकारी अद्वियात की किल्लत वबाले जान बन गई। गरीब की उम्मीदें टूटने लगीं, इलाज मुआलजा इम्तिहान बन गया। बीमारियों से लाशऊरी की वजह से बीमारियां बढ़ने लगीं। चिन्योट चक 127 की मरीजा एड्स का शिकार। डीएचक्यू में जिंदगी और मौत की कशमकश में ज़ेर इलाज। वालिदा के मुताबिक लड़की कई माह से बीमार थी। डॉक्टर्स ने मुआयने पर एड्स की तशखीस कर दी। पहले जो इसकी पहले मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक HIV पॉजिटिव है और उसको हेपेटाइटिस C भी है, बट हमें चूँकि इमरजेंसी रिसीव हुई है तो इमरजेंसी के मुताबिक हमने उसको डील कर रहे हैं। स्मार्ट बनने की ख्वाहिश में लड़कियां खून की कमी का शिकार होने लगीं। फैसलाबाद में हफ्ता ग़िज़ाई मुहिम के दौरान इंकिशाफ। 3 लाख लड़कियों की स्क्रीनिंग। 27,000 में खून की कमी पाई गई। महकमा सेहत ने खुराक पर तवज्जो देने का मशवरा दे दिया। फैसलाबाद में नया तालीमी साल शुरू हुए 15 रोज बीत गए। नर्सरी और पहली जमात के तालबा को नई किताबें ना मिल सकी। महकमा तालीम पंजाब 30,000 निसाबी कुतुब की जरूरत पूरी करने में नाकाम। धागे की बरामद रोकी जाए। यौन और पॉलिस्टर पर ड्यूटी खत्म की जाए। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स ज़िया अलमदार हुसैन ने मुतालबात हुकूमत को पेश कर दिए। 10 लाख लोग नौकरियों से हाथ धो बैठे। हुकूमत पॉलिसीज पर नजरसानी करे। सेंट्रल चेयरमैन एप्टिमा रिजवान अशरफ, सीनियर वाइस चेयरमैन हौजी मैन्युफैक्चर काशिफ ज़िया और दीगर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। पीटीआई टेक्सटाइल पॉलिसी काउंसिल हेड जफर सरवर की भी शिरकत।
سابق وزیر خزانہ رانا افضل خان بزنس فرینڈلی ماحول نہ ہونے پر حکومت پر برہم، کہتے ہیں موجودہ صورتحال میں بزنس شروع کرنے والوں کو بیوروکریسی الجھا دیتی ہے، کسی بھی محکمے میں ون ونڈو آپریشن موجود نہیں، حکومتی پالیسیز مایوس کن ہیں۔ باردانہ تقسیم کے لیے درخواستوں کی وصولی جاری، کاشتکاروں کے پاس صرف 2 دن باقی، جنگ میں 48,000، ٹوبہ میں 17,000، چنیوٹ میں 9,000 درخواستیں جمع، تاندلیوالا میں اسسٹنٹ کمشنر نے خود انتظامات کا جائزہ لیا۔ گندم خریداری کے لیے اسسٹنٹ کمشنرز کی ڈیوٹیاں لگا دی گئیں، باردانہ حقدار کاشتکار کو ہی ملنا چاہیے، کمشنر محمود جاوید بھٹی کی ہدایات، گرداوریوں میں غلطیاں دور کرنے اور مڈل مین کے خلاف کارروائی کے احکامات۔ رمضان المبارک کے دوران ضلع چنیوٹ میں 18 مدنی دسترخوان لگیں گے، ڈیپٹی کمشنر سید امان انور کا انتظامات کا جائزہ، کوارڈینیٹر مدنی دسترخوان حاجی محمد نواز نے بریفنگ دی۔ ماہ سیام میں جبری لوڈ شیڈنگ سے چھٹکارا دلانے کا عزم، فیسکو نے تیاریاں شروع کر لیں، چاروں سرکلز کو نئے ٹرانسفارمر دینے کا فیصلہ، ہر سرکل کو 20 ٹرانسفارمرز ملیں گے۔ نیا کارنامہ، شہری کو 1 ماہ میں 2 بل بھیج دیے، پہلے ہی مہنگائی کا عذاب مسلط ہے، اس پر یہ سب کچھ، بچوں کو کھانا کھلائیں یا بل ہی بھرتے رہیں، مظاہرین کی دہائی۔ جنگ کے 4 بڑے سرکاری محکمے فیسکو کے نادہندہ نکلے، ڈسٹرکٹ اسپتال سمیت محکمہ صحت کے ذمے 40 لاکھ کا بل واجب الادا، محکمہ پولیس اور تریمو ہیڈ ورکس انتظامیہ بھی 30 لاکھ کا بل ادا نہ کر سکی، ڈسٹرکٹ جیل حکام بھی 7 لاکھ روپے کے نادہندہ، فیسکو ترجمان کی بل ادا نہ کرنے پر کنیکشن کٹ کرنے کی وارننگ۔ فیصل آباد کے زمینداروں کا نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے خلاف احتجاج، چیک 472 اور 473 کے زمیندار شامل، ریسٹ ایریا کی جگہ خالی کروانے کا مطالبہ۔ گزشتہ رات فائرنگ سے ماں بیٹی کی ہلاکت، لاحقین کا فیصل آباد جیل روڈ پر میتیں رکھ کر احتجاج، ملزمان کو گرفتار کر کے انصاف دیا جائے، مظاہرین کی دہائی۔ ایکسائز کو ٹیکس کلیکشن میں مشکلات، صرف 39% ریکوری ممکن بنائی جا سکی، لگژری ہاؤسز ٹیکس 50%، انٹرٹینمنٹ ڈیوٹی 67% اکٹھی ہوئی، ٹیکس میں کمی ملازمین کے لیے پریشانی کا باعث بننے لگی۔ فیصل آباد ایکسائز آفس سے سال 2018 سے 19 کے اخراجات کی تفصیل طلب، آنے والے سال کے بجٹ سے بھی آگاہ کیا جائے، ڈی جی آفس سے مراسلہ ارسال۔ فیصل آباد میں سپورٹس سرگرمیوں کے فروغ کا وعدہ صرف وعدوں تک محدود، تعلیمی بورڈ عرصہ دراز سے سپورٹس مقابلوں کا کوئی شیڈیول نہیں دے سکا، اسکول سربراہان اور طلبہ کا سپورٹس مقابلے کروانے کا مطالبہ۔ اے این ایف کی فیصل آباد جنگ روڈ پر کارروائی، جی سی یونیورسٹی کے قریب سے منشیات فروش پکڑا گیا، ملزم سے بھاری مقدار میں ہیروئن اور چرس برآمد۔ غیرت کے نام پر ہونے والا لڑکیوں کا قتل عام بند نہ ہو سکا، ماموں کانجین چک 499 میں 16 سالہ لڑکی قتل، چچا اور بھائی نے گلا دبا کر مار ڈالا، پولیس کو فرار ملزمان کی تلاش۔ فیصل آباد سرگودا روڈ کے علاقے میں دیور بھابھی کا قاتل بن گیا، دیور ممتاز نے خود بھی پنکھے سے لٹک کر خودکشی کر لی، پولیس نے تفتیش شروع کر دی۔ رجوع نہر بھی لاشیں اگلنے لگی، 30 سالہ نوجوان مبینہ طور پر قتل، ندیم والدین کا اکلوتا بیٹا تھا، شورکوٹ بیلا سربانہ کے قریب ایک شخص دریا میں ڈوب گیا، ریسکیو نے لاش نکال لی۔ شادی کی تقریب میں فائرنگ نے ایک اور چراغ گل کر دیا، سائیاں والا چک 145 میں مہندی کی تقریب میں فائرنگ، دلہے کا قریبی رشتہ دار 17 سالہ رضوان جاں بحق، فائرنگ کرنے والے دلہے کے دوست فرار، مقدمہ درج۔
चोरों ने चोरी का नया तरीका ढूंढ लिया। फैसलाबाद में 2 चोर गपशप के बहाने मोटरसाइकिल ले उड़े। टोबा में भी शहरी मोटरसाइकिल गंवा बैठा, चोर पकड़े ना जा सके। एमपीए तैमूर अमजद लाली का अचानक डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल चिन्योट का दौरा। मरीजों को दी जाने वाली इलाज मुआलजे की सहूलियात का जायजा लिया। अद्वियात की फराहमी समेत मरीजों को इलाज की बेहतर सहूलियात फराहम करने का आज़म। टोबा टेक्सिंग में क्लीन एंड ग्रीन मुहिम। मेन शाहराहों की ग्रीन बेल्ट्स को खूबसूरत बनाने के लिए काम जारी। डीसी टोबा ने रजाना रोड पर जारी काम का जायजा लिया। शहर की तमाम ग्रीन बेल्ट्स को खूबसूरत बनाने की हिदायत। फैसलाबाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से वोट की दुरुस्ती के हवाले से आखिरी तारीख बढ़ा दी गई। शहरी 30 मई तक वोट की दुरुस्ती के हवाले से इलेक्शन कमीशन का रुख कर सकते हैं। फैसलाबाद ईवान सनत और तिजारत में स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट की कायमा कमेटी का इजलास। बासा से मुतल्लिक मसाइल पर गुफ्तगू। टूट फूट का शिकार सड़कों के बढ़ते मसाइल जेर बहस आए। फैसलाबाद के एलिमेंट्री स्कूल जजवाला की सालाना तकरीब। एमपीए शकील शाहिद और चेयरमैन अब्दुल नासिर गुल ने तलबा का हौसला बढ़ाया। पोजीशन होल्डर्स में इनामात तकसीम। और कोट खैरा जंग के राना रियाज ने हाथ से कुरान पाक लिख दिया। काजल और जाफरान का इस्तेमाल किया। 900 घंटों की तवील मेहनत के बाद कुरान पाक को मुकम्मल कर लिया। This transmission is brought to you by Reliable